बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। सबसे पहले दरूद पाक, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन व बारिक वसल्लिम। आज की वीडियो में हम आपको चंद ऐसी हिकमतें बताएंगे जिन पर अमल करने से आप इंतहाई पुरसुकून रहेंगे, क्योंकि लोगों का काम है बातें करना। इनको करने के लिए बातें चाहिए होती हैं, इसलिए अपने आप को पुरसुकून रखें और तवज्जो के साथ मेरी वीडियो को देखें। इंशाल्लाह आपको बहुत कुछ सीखने का मौका मिलेगा। और अगर हो सके तो मेरे इस चैनल को आप लोग सब्सक्राइब कर लें, ताकि रूटीन के साथ आपको अच्छी अच्छी वीडियोस मिलती रहें। एतमाद की इंतहा ये है कि जब लोग आपका मजाक उड़ाएं, आपके बारे में बातें करें कि ये बंदा फलां इस तरह कर रहा है, ये इस तरह कर रहा है, ये इस तरह कर रहा है, आप उनकी बातों में मत आए। उनकी नेचर को समझें, क्योंकि जो लोग आपको कामयाब बर्दाश्त नहीं कर सकते ना, वो आपके बारे में बातें करते हैं। उनको ये बर्दाश्त नहीं होता कि आप कामयाब क्यों हैं, क्योंकि वो लोग आपको गिरता हुआ देखना चाहते थे और आप गिरते गिरते अचानक संभल गए। अचानक अल्लाह पाक ने आपका हाथ थाम लिया, तो वो लोग आपसे जेलसी करते हैं। इसलिए आप उनकी बातों का बुरा मत बनाएं और चलते रहें, क्योंकि चलते रहने से फासला कट ही जाता है। जो खामोश लोग होते हैं ना, या बुरे गम के हामिल होते हैं या बुरे ख्वाब के, तो आपने ये दुनिया खुद नहीं बनाई। ये ज़हन में रखें कि आपने दुनिया खुद नहीं बनाई, इसलिए दूसरों पर इसे मुसल्लत मत करें। किसी भी किस्म की किसी को टेंशन मत दें। पहले खुद को दुरुस्त करें, ताकि आप दूसरों के लिए मिसाल बन सकें। अगर आप दुरुस्त होंगे ना, तो लोग आपको देखकर खुद ही दुरुस्त हो जाएंगे। फिर इनसे तवक्को करें कि वो आप जैसे बने, और कोशिश करके ना जाहलों से बहस मत किया करें, क्योंकि जाहलों से बहस करना पानी पर नक्श बनाने के मुतरादिफ है। चाहे आप जितनी भी मेहनत करें, कुछ भी हासिल नहीं होगा, क्योंकि जूते के पास जुबान है लेकिन वो बोलता नहीं। मेज के पास पाँव है लेकिन वो चलती नहीं। घड़ी के पास कांटे हैं लेकिन वो काटती नहीं। और बहुत से लोगों के पास अक्ल है और फिर भी वो सोचते नहीं। वो आपके बारे में बुरा बोलते भी हैं और आपके पास बैठते भी हैं और आपके चेहरे पर मुस्कुराते भी हैं, और आपके बारे में लोगों के साथ बातें करते भी हैं। ये सबसे गंदे लोग हैं। मुश्किल वक्त इंसान के असल जौहर को ज़ाहिर करने का बेहतरीन जरिया है। छोटे दिमाग के लोगों की छोटी परेशानियां होती हैं। जिनके दिमाग छोटे होते हैं ना, उनकी परेशानियां छोटी छोटी होती हैं, मगर उन्होंने अपने दिमागों पर इस तरह सवार किया होता है जैसे अपने दिमाग पर उन्होंने भारी सी गठरी रखी है। और जो बड़े लोग होते हैं ना, उन लोगों के पास छोटी छोटी परेशानियों के लिए वक्त ही नहीं होता। इसलिए ऐसे शख्स के करीब ना रहें जो आपको खुश रखता है, बल्कि ऐसे शख्स के करीब रहें जो आपके साथ खुश रहता है। आप किसी भी हाल में हो, आप किसी भी जगह पर हो, आप किसी भी माहौल में हो, वो आपके साथ खुश रहे। आपको खुश रखने की कोशिश मत करें, आपके साथ खुश रहे। लोग लहरों की मानिंद होते हैं, अगर उनके साथ चलेंगे ना तो वो आपको डबो देंगे। आपने साहिल समंदर पर देखा होगा, जो लहरें होती हैं ना, आगे की तरफ आती हैं। अगर आप उनकी मुखालिफ सिमत चलते हैं ना, तो वो आपको थका देती है। अगर आप उनके साथ चलते हैं तो वो आपको डबो देती हैं। तो कोशिश करें इन लोगों से बच कर रहें, क्योंकि मैं नहीं जानता कि कामयाबी का राज क्या है, लेकिन नाकामी का राज सबको खुश करने की कोशिश करना है। ऐनी हर बंदे को खुश करने की कोशिश करना अपने आप को मारने के बराबर होता है।
ٹھیک ہے ہر کسی کے ساتھ اچھے حسن سلوک کا ہمیں آرڈر دیا گیا ہے، ہمارا دین کہتا ہے، مگر ہر کسی کو خوش کرنے کے چکر میں اپنی لائف کو برباد مت کریں، اپنی زندگی کو خراب مت کریں، کیونکہ میں اپنے مقصد میں کامیاب ہونا چاہتا ہوں نا، تو اس کو حاصل کرنے کے لیے پرعزم ہوں۔ کیسے پرعزم ہوں؟ یا تو میں کامیاب ہو جاؤں گا، پھر یا میں کامیاب ہو جاؤں گا یا میں کامیاب ہو جاؤں گا۔ اگر میں کوشش کرتا ہوں تو 3 بار یہی جملہ ہے کہ میں کامیاب ہو جاؤں گا۔ اگر بھولنے کی، لوگوں کو بھولنے کی، باتوں کو بھولنے کی، چیزوں کو بھولنے کی نعمت نہ ہوتی نا، اگر ہمیں اللہ تعالیٰ نے بھولنے کی نعمت نہ عطا کی ہوتی تو ہم میں سے بہت سے لوگ پاگل ہو جاتے ہیں، کیونکہ دماغ چھوٹا ہے اور ٹینشنیں پریشانیاں بڑی ہیں۔ اور سب سے اہم بات یہ ہے کہ آپ لوگ مجھ سمیت اپنے آپ کو کنجوسوں کی فہرست سے باہر نکال دیں گے، کیونکہ جو اللہ پاک نے ہمیں آج دیا ہے نا، اس کو اچھے طریقے سے خرچ کرنے کی کوشش کریں۔ فضول خرچی کے بارے میں آپ کو بالکل نہیں بولوں گا، مگر اعتدال کے ساتھ۔ یہ نہ ہو کہ آپ کے بینک اکاؤنٹ میں 50 لاکھ پڑے ہیں اور گھر میں بیوی کو دینے کے لیے 50 روپے نہیں ہیں، بچے بھوک سے بلک رہے ہیں، آپ کہتے ہو میرے پاس تو پیسے ہی نہیں ہیں۔ کنجوسی مت کریں، کیونکہ یہ جو دولت ہے نا، یہ ہم نے یہیں پر چھوڑ جانی ہے۔ اور کنجوس کو تو ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے سخت ناپسند فرمایا ہے۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو پتا چلا کہ ایک بندہ امیر ہے اور اس نے پرانے کپڑے پہن رکھے ہیں، تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس کو فرمایا تھا کہ جو تمہارے پاس پیسہ ہے یہ تم پر نظر آنا چاہیے۔ اگر تمہارے پاس پیسے ہیں تو تم ان کو اچھے طریقے سے اپنے آپ پر اور اہل و عیال پر، اپنے رشتہ داروں پر اور مستحق لوگوں پر خرچ کرو، کیونکہ یہ پیسے آپ کے اپنے نہیں ہیں، یہ اللہ پاک کی دین ہے۔ میں اپنا ذاتی مشاہدہ آپ سے بیان کرتا ہوں، میں نے کروڑ پتی لوگوں کو چند سیکنڈوں میں غریب ہوتے دیکھا ہے، چند سیکنڈوں میں۔ بعض اوقات ایسے ہوتا ہے کسی کی فیکٹری میں آگ لگ گئی، کسی کا پلازا گر گیا، کسی کی شاپ تباہ ہو گئی۔ اس طرح کے معاملات میں نے بہت دیکھے ہیں، اور میں نے لوگوں کو راتوں رات کروڑ پتی ہوتے بھی دیکھا ہے۔ کئی لوگ ایسے ہوتے ہیں جن کے کچھ عزیز و اقربا ان کے نام کر جاتے ہیں، اور کئی ایسے ہوتے ہیں جن کو وراثت میں مل جاتا ہے، اور کئی ایسے ہوتے ہیں جن کا جیک پاٹ لگ جاتا ہے، جیسے کہ کوئی دکان، کوئی مکان، کوئی ایسی جگہ پر لے لیا جو 10 20 50 لاکھ کا تھا اور 10 کروڑ کا ہو گیا۔ تو اپنی زندگی کو خوشگوار گزاریں، فضول کاموں میں، فضول باتوں میں، فضول لوگوں میں ٹائم مت ضائع کریں، کیونکہ اگر آپ اپنی زندگی کو اچھا گزاریں گے تو لوگ آپ کو بعد میں بھی یاد رکھیں گے۔ یہ حکمت بری باتیں آپ کو نہ صرف ذہنی سکون دیں گی، بلکہ آپ کی آنے والی زندگی کو بہتر بنانے میں آپ کی مددگار ثابت ہوں گی۔ اور کوشش کیا کریں، اگر آپ کو میری کوئی ویڈیو پسند آتی ہے یا کوئی میری بات، میں اپنے آپ کو یہ نہیں کہتا کہ میں موٹیویشن اسپیکر ہوں، مگر الحمدللہ آپ کو باتیں پہنچانے کی خاطر الحمدللہ مطالعہ کرتا ہوں، تاکہ آپ کو بھی باتوں کا پتہ لگے اور مجھے بھی ان باتوں کا علم ہو، میرے علم میں اضافہ ہو۔ یہ نہ دیکھا کریں کہ سامنے والا کون ہے، یہ دیکھا کریں کہہ کیا رہا ہے۔ اگر اس میں سے کوئی بات اچھی لگتی ہے نا، تو کوشش کر کے میری ویڈیو کو شیئر کیا کیجیے، تاکہ لوگ بھی سنیں، اور ہو سکتا ہے کوئی ایک بندہ بھی عمل کر لے، اس کا بھی فائدہ ہو جائے اور آپ کا۔ جزاک اللہ۔